बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम सर। चलें आज आपको एक परी की सच्ची ज़िंदगी बताता हूँ। आज आपको बताता हूँ ज़िंदगी कितनी दर्दनाक है। आएँ आज सफ़र करें अपनों के जहर का महसूस करना। आएँ आज देखें ज़िंदगी कितनी बदसूरत होती है। आएँ बताऊँ आपको ज़िंदगी कितना दर्द देती है। चलें आपको बताऊँ किसी गुलाब का मुरझा जाना। फारिस भाई मेरा नाम हादी है। अभी मेरी उम्र 32 साल है। आज से 8 साल पहले मैंने जब एफएससी के इम्तिहान पास किए, टाइम पास और कुछ पैसे कमाने के लिए मैंने एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना शुरू किया। मेरा स्कूल में पहला दिन था। मुझे छठी क्लास को पढ़ाना था। मैं बच्चों को पढ़ाते हुए अक्सर लतीफ़े सुनाया करता था। मेरी बात सुनकर सारी क्लास ज़ोर ज़ोर से हंसने लगती। लेकिन एक ऐसी लड़की थी, एक ऐसी शहज़ादी थी, एक ऐसा फूल था जो सबसे ज़्यादा हंसती थी। उसे देखकर मैं भी हंसने लगता। वो अभी 14 साल की थी। उसकी बड़ी बड़ी आंखें, गोरा सा रंग, अल्लाह पाक ने उसे इतना हुस्न दिया था, मैं चाहूँ भी तो बता नहीं सकता। उसके चेहरे की जानिब मुसलसल नहीं देखा जा सकता था। अल्लाह पाक ने उसे इतना खूबसूरत बनाया था। वो हर क्लास में टॉप करती, बहुत बहुत ज़हीन थी, इसलिए मेरी फेवरेट स्टूडेंट बन गई। उसका नाम मिनाहिल था। वो हर वक्त मुस्कुराती रहती थी। उसे मैं पूछता था, अच्छा मिनाहिल बेटा, क्या बनना चाहती हो पढ़कर? वो मुस्कुराते हुए कहती, सर जी मैं पुलिस वाली बनना चाहती हूँ, ताकि लोग मुझसे डरें। मैं मुस्कुराने लगता, वाह जी वाह, पुलिस वाले तो बड़े जालिम होते हैं। मुस्कुराते हुए कहती, सर जी मैं कोई जालिम थोड़ी ना होंगी। उसको मैं कहता था, मिनाहिल 5 मिनट तुमने हंसना नहीं है, 100 रुपए दूंगा। वो 5 मिनट क्या, मुश्किल से चंद सेकंड खामोश रहती, फिर मुस्कुराने लगती। फिर एक दिन उसे मैंने उदास देखा। मैं हैरान था, पहली बार मिनाहिल को उदास देख रहा हूँ। मैंने पास बुलाया, पूछा, मिनाहिल बेटी को क्या हुआ है? आहिस्ता से बोली, हादी सर, अम्मी की याद आ रही है। मैं मुस्कुराकर बोला, अभी तो आई हो घर से, अम्मी की याद भी आने लगी? उसका लहजा धीमा हुआ, सर जी अम्मी अब इस दुनिया में नहीं है। मेरी अम्मी को फौत हुए 4 साल गुजर गए हैं। मैं उसकी बड़ी बड़ी पलकों को भीगता देख रहा था। उसके खूबसूरत चेहरे पर उदासी अच्छी नहीं लगती थी। मैंने उसके सर पे हाथ रखा, बेटी अल्लाह पाक की रज़ा थी। और बताओ कौन कौन है घर में? और सर जी मेरा एक बड़ा भाई है, एक बड़ी बहन है, बाबा है, और बाबा जान ने अम्मी की वफ़ात के बाद खाला से शादी कर ली, इसलिए खाला भी साथ हैं और दादा जान भी। मैं मुस्कुराया, माशाल्लाह काफ़ी बड़ा ख़ानदान है आपका। वो छठी क्लास में भी टॉप कर गई। मैंने 8वीं तक उस स्कूल में पढ़ाया। फिर मेरे घर के हालात कुछ ऐसे थे कि मुझे स्कूल छोड़ना पड़ा। यूनिवर्सिटी भी जाता था। मेरा स्कूल आखिरी दिन था। मिनाहिल मेरे सामने खड़ी थी, मेरी तरफ देख रही थी, खामोश थी। मैं जब जाने लगा, अलविदा कहा तो बोली, सर जी ना जाएं आप। मैंने उसके सर पे हाथ रखा, बेटी यूं ही मेहनत करते रहना, उसे दुआएं दी। वो शायद मुझे रोकना चाहती थी, लेकिन मैं मजबूर था। मैं अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गया। 1 साल गुजरा। एक दिन मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज आया, क्या आप सर हादी हैं ना? स्कूल का नाम लिखा। मैंने मैसेज पढ़ा, मैंने रिप्लाई नहीं किया। कुछ दिन गुजरे, मैं ऐसे ही बैठा हुआ था। उस मैसेज का जवाब दिया, हाँ मैं हादी हूँ, आप कौन हैं? झट से रिप्लाई आया, सर जी मैं मिनाहिल हूँ, पहचाना मुझे? भला मैं कैसे भूल सकता था उस खूबसूरत मुस्कुराते चेहरे को। मिनाहिल बेटा कैसी हो? हाय सर जी, आप तो अपने बेटे को भूल ही गए, कसम से आपने कभी पूछा भी नहीं मेरा। मैंने सॉरी किया, फिर सबका हाल पूछा, उदास हो गई। सर जी मेरे अब्बू फौत हो गए हैं, आपको पता है? मैंने ताज़ियत की, फिर कहने लगी, सर जी अब्बू के जाने के बाद मेरी आपी बहुत परेशान रहती है। कुछ दिन उसने बात की, फिर यूँ हुआ मेरे इम्तिहानात हो रहे थे, मोबाइल बंद कर दिया। मिनाहिल फिर जहन से निकल गई। कुछ माह गुजरे, फिर मिनाहिल का मैसेज आया, ओ सर जी कहाँ रह जाते हो आप? मैंने सॉरी किया, हाल पूछा। इस बार एक नए दुख के साथ मुलाकात कर रही थी। मुस्कुराने लगी, सर जी छोड़ें जी, क्या पूछा मेरी ज़िंदगी का भला? आप बताएं कहाँ होते हैं? मैंने मुस्कुरा कर कहा, मैं बेटा जी अब पाकिस्तान से बाहर जाने वाला हूँ, बहुत जल्द, जॉब के लिए। अच्छा बता, आप भी भाई खाला सब कैसे हैं?
हाय सर जी, मेरी आपी फौत हो गई है। मैं चौंक गया। क्या कह रही हो? हाँ ना सर जी, पहले अम्मी फिर बाबा भी छोड़ गए। आपी बाबा के लिए बहुत रोती थी, हर वक्त अब्बू को पुकारती थी, अब्बू की चीजें चूमती थी, कभी उनके कपड़े प्रेस करने लगती, कभी उनके जूते पॉलिश करती, फिर दरवाजे पे खड़ी होकर अब्बू को आवाजें देती। अब्बू के बिना आपी हर गुजरते दिन के साथ खत्म हो रही थी। और फिर एक दिन वो खामोश हो गई। मैं बहुत परेशान हुआ, उसे हौसला दिया। अच्छा, तो घर का खर्चा कैसा चल रहा है? सर जी, दादा अबू चला रहे हैं सब खर्चा, और चाचू और एक फूफो, उनकी फैमिली भी साथ रहती है ना। लेकिन सर जी, फूफो मेरी खाला से बहुत झगड़ा करती है, बहुत ज्यादा। मैं तंग आ जाती हूँ, मुझे पुरसुकून माहौल चाहिए, हर रोज झगड़ा होता है। मैं इन झगड़ों से तंग आ चुकी हूँ सर जी। मेरा दिल चाहता है कहीं दूर पहाड़ों में चली जाऊं, जहाँ खामोशी हो, सिर्फ खामोशी। मैंने हौसला दिया, अरे उदास ना हो, अल्लाह पाक सब बेहतर करेगा। मेरा दुबई का वीज़ा लग गया, मैं दुबई चला गया। 2 साल गुजर गए, मेरी मिनाहिल से कोई बात ना हुई। मैं पाकिस्तान वापस आया, मिनाहिल का फिर मैसेज आया, सर जी कैसे हैं आप? मैं बहुत खुश था। मेरी बेटी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम कैसी हो? सर जी मेरा छोड़ें, आप बताएं, घूम आए दुबई, कैसा लगा? मैंने उसे दुबई के बारे, उसकी खूबसूरती के बारे में बताया। मैंने फिर पूछा, अच्छा बताओ, पढ़ाई कर रही हो? मुस्कुराने लगी, सर जी मैट्रिक के बाद मैंने पढ़ाई छोड़ दी थी। मैं गुस्सा करने लगा, इतनी ज़हीन और काबिल थी, क्यों छोड़ दी थी पढ़ाई? अच्छा सर जी, रात को आपसे बात कर सकते हैं? मैंने प्यार से कहा, हाँ मेरे बच्चे। उसने अपनी एक तस्वीर भेजी, वो बेहद खूबसूरत थी। वो रात को इंतज़ार कर रही थी। मैं दोस्तों के साथ घूमने चला गया, लेट आया घर, वो सो चुकी थी। दूसरे दिन फिर मैसेज आया, सर जी आपको इतना तंग करती हूँ, उसके लिए सॉरी। मैं मुस्कुराने लगा, और सॉरी तो मुझे कहना चाहिए, आपको रात का बोलकर भूल गया था। सर जी कोई बात नहीं, मेरी किस्मत ही ऐसी है। मैं प्यार से बोला, स्टूपिड, ऐसी बात नहीं करते। घर में कैसे हैं सब? सर जी घर में अब कोई नहीं है। मैं चौंक गया, क्या मतलब? दादा अबू फौत हो गए हैं। फूफो और चाची खाला के साथ झगड़ती रहती थी, इसलिए खाला अपने दोनों बच्चे छोड़कर, हमें भी छोड़कर चली गई, और खाला ने दूसरी शादी कर ली। अब सर जी खाला के बच्चे मैं संभालती हूँ। अब मैं बहुत समझदार हो गई हूँ, लेकिन सर जी थक गई हूँ, सारा दिन बहुत काम करती हूँ, बहुत काम। भाई दुबई चला गया है, वो महीनों मुझसे बात नहीं करता। मैं हौसला देने लगा, बस मेरा बच्चा, रोना नहीं, हिम्मत वाली हो तुम। मैं रो रहा था। मिनाहल का वो मासूम चेहरा, हंसती हुई, कह कहा लगाती हुई, उसके दुख बढ़ते जा रहे थे। सर जी मैं बहुत अच्छा जीना चाहती हूँ, मेरा कोई अपना हो, कोई मेरा हाथ थाम कर मेरी थकन महसूस करे, कोई मेरे आंसुओं को साफ करे। सर जी खुदा की कसम थक गई हूँ। आपको पता है सर जी, मैं नफसियाती सी हो रही हूँ। फूफो चाची अजीब अजीब सी बातें करती हैं, मेरे साथ बहुत बुरा रवैया है उनका। फिर मिनाहल अचानक से गायब हो गई। मैं भी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गया। फिर एक दिन ख्याल आया कि मिनाहिल का पता तो करूं। मिनाहिल को मैसेज किया, कोई जवाब नहीं मिला। उसका फ़ोन नंबर नहीं था। मिनाहिल के पड़ोस में हमारी एक रिश्तेदार रहती थी, उससे किसी तरह राब्ता किया, उससे पूछा तो उसने बताया, हादी भाई, मिनाहिल अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुकी है। वो पागलों की तरह चीखती चिल्लाती और रोती है। उसको रस्सियों से बांध कर एक कमरे में कैद किया हुआ है। उसे बहुत मारते हैं, इतना मारते हैं कि वो तड़प तड़प कर बेहोश हो जाती है। मेरा जिस्म कांपने लगा। या अल्लाह, ये क्या हो गया? मैं रोने लगा। आखिर हुआ क्या उसे? हादी भाई, वो थक चुकी थी दुख सहते सहते। उसकी चाची और फूफो उसे बहुत टॉर्चर करते थे। अभी उसकी उम्र है ही कितनी, 19 साल की है। उसका इलाज चल रहा है, लेकिन उसको देखने की हिम्मत नहीं है। मैं मस्जिद गया, अल्लाह पाक से रो रो कर दुआ मांगने लगा, अल्लाह पाक उस बेचारी पे रहम फरमा। छोटी सी जिंदगी में कितने दुख लिए जी रही है। मैं उसे मिलना चाहता था, लेकिन उसके लिए मज़ीद दर्द नहीं बनना चाहता था। उसका खूबसूरत चेहरा मेरे सामने था, मैं रोता रहता था उसके लिए। 1 साल गुजरा, उसका मैसेज आया, सर जी कैसे हो? मैं उसका मैसेज देखकर रोने लगा। मिनाहिल, मिनाहिल कैसी हो? वो प्यार से बोली, सर जी मैं ठीक हूँ। मैं गुस्से से बोला, कहाँ गुम हो गई थी? वो बताने लगी, सर जी आपको पता है मैं पागल हो गई थी। मैं 6 महीने कमरे में बंद रही थी। मेरा इलाज चलता रहा, अब अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। मैं रो रहा था। मिनाहिल मैं जानता हूँ सब, कैसे बताऊँ तुमको?
میں نے پوچھا آپ کیا کر رہی ہو آج کل؟ سر جی کرنا کیا ہے، سب تو مجھے اب بھی پاگل کہتے ہیں، گھر میں میرا دم گھٹتا ہے اس لیے مدرسہ بچیوں کو پڑھانے آ جاتی ہوں۔ سر جی مجھے پیسوں کی ضرورت ہے، اب بھائی تو مجھے پاگل سمجھتا ہے اس لیے وہ سارے پیسے چاچو کو بھیجتا ہے۔ سر ہادی آپ میرے لیے کوئی جاب دیکھیں نا اور ایک مدد ہی کر دیں مجھ غریب کی۔ میں مسکرا کر بولا ہاں بیٹا بول لیں۔ سر جی میرا موبائل خراب ہو چکا ہے، کچھ پیسے دے دیں موبائل لے لوں نیا۔ میں نے اسے 20,000 روپے بھیجے کسی بھی طرح سے۔ مجھے کہنے لگی سر جی میری زندگی میں ایک فرشتہ آیا ہے جو مجھے بہت چاہتا ہے۔ میں نے سوالیہ انداز میں پوچھا کون؟ سر جی انسٹاگرام پہ ایک لڑکے کے ساتھ میری بات ہوئی تھی، ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، بس بہت جلد شادی کر لیں گے۔ میں بہت خوش ہوا، چلو اللہ کا شکر ہے کوئی تو ملا جو اس کا خیال رکھے گا۔ لیکن سب ٹائم پاس کرتے ہیں۔ مناحل اتنی خوبصورت تھی کہ اب کے زمانے کا سارا حسن ایک طرف اور مناحل کی خوبصورتی پھر بھی زیادہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے اسے بنایا ہی بہت پیارا تھا۔ وہ لڑکا جب محسوس کرنے لگا مناحل ٹائم پاس نہیں کرنا چاہتی، شادی کرنا چاہتی ہے، تو اپنی اوقات دکھا گیا، مناحل کو چھوڑ گیا۔ مناحل نے مجھے بتایا، زور زور سے ہنس رہی تھی، سر جی وہ فرشتہ بھی چھوڑ گیا، اب میری چاچی اور پھپھو نے میرا رشتہ طے کر دیا ہے۔ ہادی سر وہ ان پڑھ ہے، پیارا بھی نہیں ہے، لیکن وہ دبئی لیبر کا کام کرتا ہے۔ میرے دل کو سکون تھا، مناحل خوبصورت ہے، اس کا شوہر خیال رکھے گا اس کا نکاح تھا۔ کہنے لگی سر جی میرے لیے دعا کرنا، شکر ہے اس گھر سے میری جان چھوٹ رہی ہے۔ وہ تھک گئی تھی، اب سکون چاہتی تھی۔ سر جی نہ امی ہے، نہ ابو، نہ بھائی ہے، یہاں بڑی بہن بھی نہیں، چلیں آپ مجھے سب کے حصے کی دعائیں دیں۔ میں رو رہا تھا۔ کہنے لگی سر جی میں اپنے شوہر کا بہت خیال رکھوں گی، دیکھنا وہ مجھے بہت پیار کرے گا۔ سر جی میں نا ان کے ساتھ عمرہ کرنے بھی جاؤں گی، آپ کے لیے بھی دعا کروں گی، میرے سر ہادی کو اللہ پیاری سی دلہن دے۔ ویسے سر جی میری شادی ہو رہی ہے تو بھول نہ جانا مجھے۔ میں نے اسے دعائیں دی، مناحل اپنا خیال رکھنا اور کوئی بھی پریشانی ہو تو مجھے بتانا، اب اپنے شوہر کے سامنے موبائل نہ استعمال کرنا۔ سر جی اب اتنی بھی پاگل نہیں ہوں۔ اچھا سر جی نکاح میں کیا کیا پڑھتے ہیں؟ میں مسکرایا، لو بھلا مجھے کیا پتا، جاؤ سر جی تسی بھی ایویں ہی ہو۔ سر جی اب بائے، اپنا خیال رکھنا، آپ کو کہا تھا شادی پر آنا، آپ کو بھی میری فکر نہیں، چلے اب دعا دے مجھے۔ میں نے اسے بہت سی دعائیں دیں۔ سر جی پتہ نہیں کیوں مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ میں نے حوصلہ دیا، مسکرانے لگی، سر جی 7 سال سے حوصلہ دے رہے ہو، کہاں سے لاتے ہو اتنی باتیں؟ سر جی پھوپھو آ گئی ہے، نکاح کا وقت ہو گیا، بائے سر جی، اللہ حافظ۔ میں بہت خوش تھا، شکر اللہ کا آخر خوشیاں مل گئی مناحل کو۔ میں ایک بار پھر جاب کے لیے دبئی چلا گیا، اپنی لائف میں مصروف ہو گیا۔ پھر ایک قیامت میری منتظر تھی۔ مناحل کو میسج کیا، وہ میرے میسج دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ پھر میسج آیا، سر میں ہی کیوں، آخر میرے لیے ہی کیوں یہ سب دکھ؟ میں نے پوچھا کیا ہوا؟ سر جی مجھے طلاق ہو گئی ہے۔ میں کانپ اٹھا، کیا ہوا؟ سر جی کسی نے میرے شوہر کو بتایا تھا کہ میں گھر سے بھاگی تھی کسی کے ساتھ، جبکہ میں تب پاگل تھی اور اکیلی بھاگی تھی۔ اس نے میری ایک نہ سنی، فون پہ ہی طلاق دے دی۔ اب تو میرے الفاظ بھی ختم ہو چکے تھے، اب میں اور کتنا حوصلہ دیتا، اب آخر کب تک اسے صبر کا کہتا۔ دل چاہا خود اس کا ہاتھ تھام لوں، لیکن بیٹی کہتا تھا اسے، ضمیر نے گوارا نہ کیا۔ سر جی اب تھک گئی ہوں، اب بس ہو گئی ہے، اب مر جانا چاہتی ہوں۔ میں آخر کیا کہتا، اب کچھ حوصلے دیے، لیکن آخر کب تک، اب تو میں بھی ٹوٹ چکا تھا۔ دل چاہ رہا تھا اس کے لیے رشتہ بھیج دوں، وہ جینا چاہتی تھی لیکن کیسے؟ اسے بیٹی کہتا تھا، چپ ہو گیا۔ قسمت کا کرنا ایسا ہوا، میں مصروف ہو گیا، زندگی میں بھول گیا مناحل کو۔ 2 سال بعد پاکستان آیا، یاد آیا مناحل کا، اسی پڑوسن سے رابطہ کیا۔ مناحل کے واٹس ایپ پہ لکھا آ رہا تھا، لاسٹ سین 1 year ago۔ معلوم ہوا مناحل پھر سے پاگل ہو گئی تھی، اسے پاگل پن کے دورے پڑنے لگے تھے، وہ سب پہ ہاتھ اٹھانے لگی تھی، پھپھو چاچی سب کو مارتی تھی، اس کو کمرے میں بند کر کے بہت مارتے تھے گھر والے، اسے بھوکا پیاسا رکھا جاتا تھا۔ ایک بار وہ گھر سے بھاگ گئی تو محلے کی ایک عورت اسے اپنے گھر لے آئی۔ مناحل اللہ کا واسطہ دے رہی تھی، مجھے اس گھر نہ بھیجنا، مجھے بڑا مارتے ہیں، بجلی کے جھٹکے دیتے ہیں۔ 3 دن تک اس عورت کے گھر رہی۔ چاچی نے مناحل کے بھائی کو فون کر کے دبئی سے بلوا لیا تھا، بھائی بھی گھر تھا، افواہ یہ پھیلا دی مناحل کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ پھر آخر 10 دن بعد عورت نے مناحل کے بھائی کو بتایا، وہ بھاگی نہیں، میرے پاس ہے۔
بھائی کی غیرت جاگ گئی، مناہل کو گھر لے کر آئے۔ کہتے ہیں مناہل کو اتنا مارا وہ بے جان ہو گئی، اسے کمرے میں بند کر دیا۔ دوسرے دن اب گھر والے ایک شادی پہ چلے گئے، مناہل کو اوپر ایک کمرے میں بند کر گئے۔ اس زمانے نے اسے اب سچ مچ کا پاگل کر دیا تھا۔ 2 دن گزر گئے، وہ چیخنے لگی، مجھے بھوک لگی ہے، مجھے پیاس لگی ہے، باہر نکالو مجھے، میں جینا چاہتی ہوں، میں ہوا میں اڑنا چاہتی ہوں۔ محلے والے بے بس تھے، نہ جانے کیسے وہ زندگی کی تلاش میں روشن دان تک پہنچی۔ روشن دان سے باہر نکلنے لگی، دوسری منزل سے نیچے گری، ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی، کچھ دن ہسپتال رہی، پھر ہر درد سے آزادی مل گئی، پھر ہر دکھ ختم ہو گیا، پھر ہر ستم مٹ گیا۔ مناہل صرف 22 سال کی عمر میں دنیا سے چل بسی، آنکھیں کھلی تھیں، حسرت بھری نگاہوں سے شاید سکون کا ایک سانس تلاش کر رہی تھی وہ۔ مناہل اب اس دنیا میں نہیں رہی، وہ اپنے پیچھے ہزاروں سوالات چھوڑ گئی۔ میں اس کی قبر پہ بیٹھا چیخ چیخ کر رونے لگا، وہ مناہل مسکراتی ہنستی کہا لگاتی، کتنے دکھ سہ کر آخر خاک ہو گئی، میں آج بھی تنہا بیٹھا روتا ہوں۔ مناہل کیا چاہتی تھی آخر؟ بس خوشیوں کے 2 پل، وہ اپنوں کا پیار چاہتی تھی، وہ بہت اچھے سے جینا چاہتی تھی، وہ ہر رشتہ نبھانا چاہتی تھی، لیکن اپنوں نے اسے مار ڈالا۔ نہ جانے اور کتنی مناہل ابھی بھی اس جیسی تڑپ میں ہے۔ خدارا کسی کو 2 پل کی خوشیاں دے دیں، مناہل کی طرح خاک نہ کریں، وہ زندگی میں سکون نہ حاصل کر پائی۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے۔ آئیں سب مل کر سورہ فاتحہ پڑھ کر اس کے لیے اِصالِ ثواب کریں، اس کی مغفرت کی دعا کریں۔ ہر پڑھنے والی آنکھ یہ دعا کرے جس لڑکی کی یہ کہانی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، ہم نے کسی وجہ سے اس کا اصل نام بدل دیا ہے۔ کومنٹ میں دعا کر کے اس کو قبر میں سکون دلا سکیں۔ خدارا جینے دے مناہل سی شہزادیوں کو۔ یہ معاشرہ بہت ظالم ہے، خدا کرے اب قیامت آ جائے کہ ہم اب انسان حیوان سے بھی بدتر ہو گئے ہیں۔ اور وہ عورت جو خود بہت مظلوم کہتی، اگر تمہارا درد مناہل سے کم ہے تو اللہ کا شکر ادا کرو۔ اور ہاں چلیں اس شہزادی کے لیے دعا کریں، سب کومنٹ ضرور کریں۔